बुखार का बीमारी था इनको, तो इन वहाँ पे जो डिस्पोजेबल सिरिंजेस है वो एक ही सिरिंज सारे मरीजों को लगती है। 2025 को ये एडमिट करवाया था वली का हॉस्पिटल में। इसका क्या कसूर था? ये छोटी सी बच्ची अभी इसने जो ना जिंदगी शुरू ही नहीं की है, इसका जिंदगी तबाह कर दिया है। ये मेरे 2 बच्चे HIV के शिकार हो गए वलीका से। तो जब मैं मेस से गया मुस्तफा अबलू के पास, तो मैंने कहा मेरे बच्चों को क्या कसूर। कराची के सरकारी अस्पताल से एड्स का फैलाव, मुतासरा बच्चों के वालिदैन ने अदालत का दरवाजा खटखटा दिया। कहते हैं हमारे बच्चों का क्या कसूर था, जिंदगी शुरू होने से पहले तबाह कर दी गई। वलीका अस्पताल में एक सिरिंज सब मरीजों को लगाई जाती थी। बच्चों का इलाज भी अपनी मदद आपके तहत करवा रहे हैं। सिंध हाई कोर्ट आईनी बेंच ने सूबाई हुकूमत से 2 हफ्ते में रिपोर्ट तलब कर ली। दौरान इस दरखास्त गुजार के वकील ने बताया सिंध हुकूमत संगीन गफलत और लापरवाही की मुर्तकिब है। कुलसूम बाई वलीका अस्पताल में इस्तेमाल शुदा सिरिंज से एड्स का मर्ज फैल रहा है। 9 बच्चे जानों से हाथ धो चुके, सैकड़ों इस मर्ज में मुब्तला हो गए। अदालत ने कुछ ना किया तो ये सैकड़ों बच्चे भी मर जाएंगे। जस्टिस अदनान ने रिमार्क्स दिए, मरना सबको है, अदालत तरीक़ा कार के मुताबिक ही कार्रवाई करेगी। फरीक़ैन का जवाब आने पर ही अदालत किसी नतीजे पर पहुंचेगी। समाअत 20 जुलाई तक मुलतवी कर दी गई। यहाँ पे जो रजिस्टर्ड हुए थे केसेस, जो कि हमें पता चला है कि सिरिंजेस वगैरह से इस तरह से बच्चों को लग गया था, लेकिन सारे केसेस यहाँ के नहीं थे। ये केसेस पुराने केसेस हैं, पहले भी ये प्रूफ हो चुका है कि वो किड्स जो थी यहाँ का हिस्सा नहीं थी। वलीका अस्पताल HIV सेंटर की डॉक्टर मिसबा अवान ने इल्जामात मुस्तरद कर दिए। कहा HIV का फैलाव वलीका अस्पताल से नहीं हुआ, बल्कि टेस्ट करने पर बच्चों में मरज की तशखीस हुई। 2 दिन कबल जो केस आया था वो अस्पताल में पहले से रजिस्टर्ड था। लाहौर में ट्यूशन सेंटर के बाद स्कूल की छत मुनहदिम। बागबानपुरा में स्कूल की तोसी के दौरान छत गिर गई। 10 साल का अबू बकर जां बहक, 4 मजदूर जख्मी हो गए। एक की हालत तशवीशनाक। स्कूल में समर कैंप जारी था, बड़ी तादाद में बच्चे मौजूद थे। पुलिस ने स्कूल मालिक नादिया को हिरासत में ले लिया। बच्चों की मौजूदगी में छत पर मट्टी डलवाना इंतहाई गैर जिम्मेदारी थी। कमजोर ढांचा इजाफी बोझ बर्दाश्त न कर सका। ज्यादा मलबा डालने के बायस छत गिरी। ट्यूशन सेंटर में मौजूद 14 बच्चे जाँ बहक, 6 जख्मी हुए। सानिया कहना की रिपोर्ट वजीर आला पंजाब मरियम नवाज को भिजवा दी गई। माहिरीन की राय भी रिपोर्ट में शामिल। रिपोर्ट में बताया गया वाक़े के वक्त 20 बच्चे मौजूद थे। अम्बाद सर पर ज्यादा चोटें आने से हुई। मुतालिका सरकारी इदारे के किसी अहलकार की कोई गफलत नजर नहीं आई। मुकदमा दर्ज करके घर के मालिक समेत 5 अफराद को हिरासत में लिया जा चुका। वज़ीर आला मरियम नवाज का कहना है तमाम ट्यूशन सेंटर्स को SOPs पर अमल दरामद करना होगा। गैर मुल्की खवातीन से अगवा के बाद मुबैना ज्यादती। लाहौर के डिफेंस थाने में मुकदमा दर्ज। नायब वजीर आजम के करीबी रिश्तेदार रजा डार भी नामजद। FIR हॉलैंड की स्टेफनी एड्रियाना की दरखास्त पर दर्ज की गई। स्टेफनी एड्रियाना ने बताया रजा डार ने अक्टूबर 2025 में सिंगापुर मुलाकात में पाकिस्तान आने की दावत दी। 29 जून को पाकिस्तान पहुंचने पर रजा डार, उसके बॉस और 3 दीगर मुल्जिमान ने अगवा किया। मतन के मुताबिक अगवाकारों ने गैर मुल्की खवातीन को कई मरतबा जिनसी ज्यादती का निशाना बनाया। मुल्जिम रजा खुद मुग़वी होने का ड्रामा करता रहा और मुल्जिमान रकम के लिए दबाव डालते रहे। मुल्जिमान रकम ना देने पर तशद्दुद और कत्ल करके आज़ा फरोख्त की धमकियां देते रहे। मुल्जिमान ने जबरदस्ती रकम ली। FIR में अगवा, गैंग रेप और अगवा बराए तावान की दफात। केस इन्वेस्टिगेशन विंग को मुंतकिल। तहकीकात का दायरा वसी। I do not need food, water to drink or health care. Please ensure that my death appeal pending in the court since 2017 is decided. It was one human being asking the other whether the system responsible for his life had remembered him at all or had forgotten about him. निज़ाम इंसाफ में कैदियों के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ को कलीदी हैसियत हासिल है। जेलों में सेहत और साफ पानी की सहूलतों की फराहमी नागुज़ीर है। जेलों की हालत बेहतर बनाना सूबाई हुकूमतों की जिम्मेदारी है। चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी का जेल इस्लाहात पर कौमी कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा
نظام انصاف میں بہتری محض فیصلوں سے نہیں مؤثر عمل درآمد سے آئے گی۔ نظام انصاف میں احتساب کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ فوجداری نظام انصاف کسی بھی معاشرے کے لیے بنیادی اہمیت کا حامل ہے۔ کانفرنس میں چاروں وزرائے اعلیٰ، ہائی کورٹس کے چیف جسٹس اور اعلیٰ پولیس حکام شریک ہوئے۔ سہیل آفریدی کا بانی پی ٹی آئی کے لیے اڈیالہ میں سہولیات کا مطالبہ۔ جیل اصلاحات کانفرنس سے خطاب میں کہا، جیل میں بانی پی ٹی آئی کی صحت خراب ہوئی، بانی پی ٹی آئی کے علاج کے لیے ذاتی معالجین کو اجازت دی جائے، بانی پی ٹی آئی کی ان کے بیٹوں سے ویڈیو لنک پر بات کرائی جائے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کانفرنس سے خطاب میں کہا، جیلوں میں تمام قیدیوں کے لیے ویڈیو لنک کی سہولت فراہم کر دی ہے۔ صوبے بھر کی جیلوں میں نئی اور جدید ریفارمز متعارف کروائی ہیں۔ قیدیوں کی سہولت اور فوری مدد کے لیے ایمرجنسی بٹن بھی متعارف کرا دیا۔ اسلام آباد میں انسانی اعضاء کی غیر قانونی خرید و فروخت کا کیس۔ گرفتار ملزمان کے جسمانی ریمانڈ میں 1 دن کی توسیع۔ 3 چینی شہریوں سمیت 5 ملزمان ایف آئی اے کے حوالے۔ تفتیشی افسر نے بتایا، ملزمان کی جانب سے پلیسنٹا کی کھیپ ویتنام بھجوائی جا رہی تھی۔ ایئرپورٹ پر روکے گئے پلیسنٹا کا وزن 580 کلو گرام ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے غیر قانونی کنسائنمنٹ کلیئر کروانے میں کسٹمز حکام کے ملوث ہونے کی انکوائری شروع کر دی گئی۔ ویسٹ مینجمنٹ کمپنیوں کے ملوث ہونے کی بھی تحقیقات۔ انسانی پلیسنٹا سے قیمتی اینٹی ایجنگ انجیکشن بنائے جاتے تھے۔ ایک انجیکشن کی قیمت 7 لاکھ روپے ہے۔ سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے اقلیتی امور کا آئی جی سندھ کو طلب کرنے کا فیصلہ۔ پریا کماری کیس سے متعلق بیان پر وضاحت مانگی جائے گی۔ سینیٹر دنیش کمار نے کہا، آئی جی سندھ کو اس تحقیق کمیٹی میں طلب کیا جائے گا۔ مکیش کمار چاولہ نے کہا، پریا کماری کیس سندھ حکومت کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ جب تک بچی بازیاب نہیں ہو جاتی، سندھ حکومت چین سے نہیں بیٹھے گی۔ آئی جی سندھ نے کوئی غیر ذمہ دارانہ بیان دیا ہے تو ان سے جواب طلبی کی جائے گی۔ کمیٹی کا پولیس کو ہر ماہ تفصیلی رپورٹ جمع کرانے کا حکم۔ Prime Minister Mohammad Shahbaz Sharif will travel to Iran to participate in the funeral ceremony of the late Supreme Leader, His Eminence Ayatollah Sayyid Ali Khamenei. Prime Minister will also proceed to Istanbul, Turkey at the invitation of the President of Turkey. Pakistan has stepped up its diplomatic engagement with key regional and international stakeholders. In this regard, Pakistan and Qatar engaged with the relevant parties in Doha yesterday. ایران اور امریکہ کا مذاکرات جاری رکھنے پر اتفاق۔ دوحہ میں اسلام آباد مفاہمتی یادداشت سے متعلق امور پر مثبت پیش رفت۔ ترجمان دفتر خارجہ طاہر اندرابی کہتے ہیں، پاکستان نے اپنی کوششیں تیز کر دی۔ فریقین آیت اللہ علی خامنائی کی تدفین کے بعد بات چیت جاری رکھنے پر متفق ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کل ایران جائیں گے۔ آیت اللہ علی خامنائی کی تعزیتی تقریب میں شرکت، ایران کی حکومت اور عوام سے یکجہتی کا اظہار کریں گے۔ وزیر اعظم ترک صدر کی دعوت پر استنبول کا بھی دورہ کریں گے۔ If we've got to do more, of course, that's kind of up to the Iranians. If they try to rebuild their nuclear program, if they try to start shooting at commercial vessels again, that's going to change our calculus. But right now, what the president has said is, go and make a deal, go and negotiate in good faith, and that's what he's empowered us to do. ایران نے جوہری پروگرام بحال کیا یا دہشت گردی کی حمایت جاری رکھی تو امریکہ کے پاس متعدد آپشنز موجود ہیں۔ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس کہتے ہیں، اگر ایران اپنے پڑوسی ممالک کو دھمکانے یا دہشت گردی کی مالی معاونت جاری رکھنے کی کوشش کرتا ہے تو امریکہ کے پاس اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے بھی مختلف اختیارات موجود ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی نیٹو اتحادیوں پر تنقید۔ صدر ٹرمپ نے ٹروتھ سوشل پر لکھا، امریکہ نیٹو پر کسی بھی دوسرے رکن ملک سے کہیں زیادہ پیسہ خرچ کرتا ہے، صرف ان کی حفاظت کے لیے، اس کے بدلے میں کوئی فائدہ بھی نہیں اٹھاتا۔ امریکہ کے 999 ارب ڈالر کے مقابلے میں برطانیہ، فرانس، اٹلی، پولینڈ اور جرمنی سمیت دیگر ملکوں کا خرچ اس سے کہیں کم ہے، جو مضحکہ خیز ہے۔
खैबर पख्तूनख्वा में बारिशों, आंधी और सैलाब से 7 अफराद जाँ बहक, 19 जख्मी हो गए। PDMA के मुताबिक 48 घंटे के दौरान मुख्तलिफ अजला में छतें और दीवारें गिरने के वाकयात रिपोर्ट हुए। खैबर, मर्दान, शांगला, बाजवर, चित्राल, लोअर और अपर दीर में हादसा पेश आए। 38 घरों को नुकसान पहुंचा। पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश और आंधी से हादसात में 2 अफराद जाँ बहक, 9 जख्मी हुए। स्वात की सैफुल्ला झील में डूबने वाली लड़की की तलाश जारी। कश्ती हादसे में जाँ बहक 6 अफराद की मैयतें लाहौर पहुंचा दी गईं। आमिर ओंदल अपने बेटे, 2 बेटियों, 1 नवासी और नवासे के साथ डूब गए थे। रेस्क्यू टीमें, पुलिस और मकामी रज़ाकार लापता लड़की की तलाश में मसरूफ हैं। कश्ती मालिक लियाकत अली के खिलाफ मुकदमा दर्ज, बेएहतियाती की दफा शामिल। सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान सिक्योरिटी ताउन मजीद मुस्तहकम। रियाद में सऊदी वजीर दाखिला शहजादा अब्दुल अजीज बिन सऊद बिन नाइफ और वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुलाकात। 2 तरफा ताल्लुकात, सिक्योरिटी ताउन और बाहमी राब्ताकारी को मजीद मजबूत बनाने के मुख्तलिफ पहलुओं पर तबादला ख्याल। दोनों ममालिक के दरमियान साइंसी, तरबियती और तहकीकी ताउन के फरोग के लिए मफाहमती याददाश्त पर दस्तखत कर दिए गए। पीसीबी का जद्दा में जदीद क्रिकेट स्टेडियम बनाने का ऐलान। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड और सऊदी क्रिकेट फेडरेशन के दरमियान मफाहमती याददाश्त पर दस्तखत। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी कहते हैं ऐसी शराकत दारी कायम कर रहे हैं जो ताल्लुक को मजीद मजबूत बनाएगी। चेयरमैन सऊदी अरब क्रिकेट का कहना था ये शराकत दारी सिर्फ स्टेडियम की तामीर तक महदूद नहीं होगी। मुआहिदा सऊदी अरब में क्रिकेट के रोशन मुस्तकबिल की जानिब एक अहम कदम है। इन बसेस की बहुत ज़्यादा डिमांड है, वह हमको बहुत इज्जत सवारी उनको मिली है जिसका वो भरपूर इस्तेमाल कर रहे हैं। बहुत खुशी खुशी अपने काम पे जाते हैं, रोज़गार पे जाते हैं, अपने स्कूल्स में, कॉलेजेस में जाते हैं। ख़वातीन उसको बहुत उसका फ़ायदा उठा रहे हैं। पंजाब के 6 अजला में ग्रीन बस सर्विस का इफ्तिताह कर दिया गया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने इफ्तिताही तकरीब से खिताब में कहा आवाम को ग्रीन बस सर्विस की सूरत में बाइज्जत सवारी दी, सफरी सहूलतों को आसान बना रहे हैं। दूसरे मरहले में तहसील सतह पर भी ग्रीन बस सर्विस शुरू करेंगे। मरियम नवाज से उज़्बेकिस्तान के खुद मुख्तार रियासत कराकली पाकिस्तान के वफ़द की मुलाकात। पंजाब और उज़्बेकिस्तान के दरमियान सयाहत और सकाफती तबादले के फ़रोग़ पर इत्तेफाक। मरियम नवाज ने कहा पंजाब हुकूमत गैर मुल्की सरमायाकारों के लिए बेहतरीन मौक़े फराहम कर रही है। सिंध हुकूमत का रोजगार फराहमी के पायलट मंसूबे को सरकारी प्रोग्राम बनाने का फैसला। सीनियर सूबाई वजीर शर्जील मेमन कहते हैं आई वर्क फॉर सिंध नौजवानों के लिए मौसर डिजिटल प्लेटफॉर्म बन चुका है। 1,13,000 से ज़ायद उम्मीदवार रजिस्ट्रेशन करा चुके। प्लेटफॉर्म पर 670 कंपनियां रजिस्टर और 11,000 से ज़ायद मुलाजमतें फाल हैं। 20,800 मुलाजमतें पोस्ट, 4 लाख से ज़ायद दरखास्तें जमा हुई। पोर्टल पर जल्द ही सनती माहिरीन की जानिब से लाइव करियर काउंसलिंग शुरू होगी। अवामी खिदमत के एजेंडे को मजीद तेजी से आगे बढ़ाया जाए, अवामी मसाइल के हल को अव्वलीन तरजीह दी जाए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की वज़ीर उमूर कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान अमीर मकाम से मुलाकात में गुफ्तगू। मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल। अमीर मकाम ने कहा जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान की तरक्की और अवामी फलाह के लिए वसाइल बुरे कार लाए जाएंगे। पीपल्स पार्टी का आज़ाद कश्मीर इलेक्शन की भरपूर इंतखाबी मुहिम चलाने का फैसला। ज़राए के मुताबिक पीपल्स पार्टी इंतखाबी मुहिम का आगाज 4 जुलाई से करेगी। बिलावल भुट्टो जलसों से खिताब करेंगे। आसफा भुट्टो की आज़ाद कश्मीर इलेक्शन की इंतखाबी मुहिम में शिरकत का इम्कान। फरियाल टालपुर इंतखाबी मुहिम की निगरानी करेंगी। तहरीक इंसाफ रजिस्ट्रेशन केस की सुप्रीम कोर्ट आज़ाद कश्मीर में समाअत। फुल कोर्ट ने रजिस्ट्रेशन मुअत्तल रखने का फैसला बरकरार रखा।
عدالت پی ٹی آئی رجسٹریشن کا مقدمہ پی ایل اے کے ساتھ سنے گی. مظفرآباد ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کو پی ٹی آئی رجسٹریشن بحال کرنے کا حکم جاری کیا تھا. وفاقی حکومت ضم شدہ اضلاع کو دیوار سے لگانے کی کوشش کر رہی ہے. این ایف سی اور اے آئی پی کے پیسے ہڑپ کر کے نئے ٹیکس لگا دیے گئے. وزیر اعلیٰ کے پی سہیل آفریدی کہتے ہیں صوبائی حکومت عوام کی حقوق کا ہر صورت تحفظ کرے گی. پی ٹی آئی پارلیمنٹیرینز اور رہنماؤں نے ملاقات میں ضم اضلاع میں ٹیکسوں کے نفاذ اور طویل لوڈ شیڈنگ پر شدید تحفظات کا اظہار کیا. تمام متعلقہ معاملات وفاق کے سامنے رکھنے کا مطالبہ کیا. کراچی کے تاجر کا پولیس کے اعلیٰ حکام پر بلیک میلنگ اور بھتہ مانگنے کا الزام. سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا. درخواست میں 3 ڈی آئی جی سمیت دیگر افسران کو فریق بنایا گیا. موقف اپنایا. عبدالواحد شیخ پولیس کے اعلیٰ افسران سے تعلق بتا کر رقم طلب کر رہا ہے. دھمکیوں کے لیے ڈی آئی جی اسد رضا، اصفر مہیسر اور عرفان بہادر کے نام استعمال کرتا ہے. پولیس کے اعلیٰ حکام کو بھی شکایات کی لیکن سنوائی نہ ہوئی. عدالت نے فریقین کو 22 جولائی کے نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا. راولپنڈی میں قیدی وین سے فرار ہونے والے مزید 3 ملزمان پکڑے گئے. گرفتار ہونے والوں کی تعداد 11 ہو گئی. ملزمان کو تھانہ سہالہ کے مقدمے میں اسلام آباد پولیس کے حوالے کر دیا گیا. دیگر 3 قیدیوں کی گرفتاری کے لیے کوششیں جاری. واٹس ایپ گروپ میں غیر قانونی مواد شیئر کرنے والا شخص خود ذمہ دار ہوگا. گروپ کا ممبر ہونا جرم نہیں، گروپ ایڈمن ہونا بھی فوجداری ذمہ داری نہیں بنتا. لاہور ہائی کورٹ نے واٹس ایپ گروپ سے متعلق اہم فیصلہ جاری کر دیا. توہین آمیز مواد کے کیس میں ملزم عبد المنان کی ضمانت خارج کر دی. کہا مواد اپلوڈ، فارورڈ یا شیئر کرنے والے کے خلاف کارروائی ہوگی. وینیزویلا میں قیامت خیز زلزلے سے ہلاکتوں کی تعداد 2300 ہو گئی. 12,000 افراد زخمی، 43,000 لاپتہ، 15,000 افراد بے گھر ہو گئے. دنیا بھر سے آئی ٹی میں ریسکیو آپریشن میں مصروف. اقوام متحدہ کا کہنا ہے متاثرین کی تعداد 68 لاکھ تک ہو سکتی ہے. زلزلوں سے جانی نقصان پر قائم مقام صدر نے 1 ہفتے کے سوگ کا اعلان کر دیا.